कुजात बाब नंबर 9। अबी मलिक बादशाह बन जाता है। एक दिन युरबअल यानी जदून का बेटा अबी मलिक अपने मामू और माँ के बाकी रिश्तेदारों से मिलने के लिए सिक्किम गया। उसने उनसे कहा, सिक्किम शहर के तमाम बाशिंदों से पूछें, क्या आप अपने आप पर जदून के 70 बेटों की हुकूमत ज्यादा पसंद करेंगे या एक ही शख्स की। याद रहे कि मैं आपका खूनी रिश्तेदार हूँ। अबी मलिक के मामू ने सिक्किम के तमाम बाशिंदों के सामने ये बातें दोहराई। सिक्किम के लोगों ने सोचा, अबी मलिक हमारा भाई है, इसलिए वो उसके पीछे लग गए। उन्होंने उसे बाल बरीत देवता के मंदिर से चांदी के 70 सिक्के भी दिए दिए। इन पैसों से अबी मलिक ने अपने इर्द गिर्द आवारा और बदमाश आदमियों का गिरवा जमा किया। उन्हें अपने साथ लेकर वो उफरा पहुंचा, जहां बाप का खानदान रहता था। वहां उसने अपने तमाम भाइयों यानी जद उनके 70 बेटों को एक ही पत्थर पर कत्ल कर दिया। सिर्फ योताम, जो जद उनका सबसे छोटा बेटा था, कहीं छुप कर बच निकला। इसके बाद सिक्किम और बैत मिलू के तमाम लोग उस बिलूत के साये में जमा हुए जो सिक्किम के सितून के पास था। वहां उन्होंने अबी मलिक को अपना बादशाह मुकर्रर किया। योताम की अबी मलिक और सिक्किम पर लानत। जब योताम को इसकी इतला मिली तो वो गरजीम पहाड़ की चोटी पर चढ़ गया और ऊंची आवाज से चिल्लाया, ए सिक्किम के बाशिंदों, सुने मेरी बात। सुने, अगर आप चाहते हैं कि खुदा आपकी भी सुने। एक दिन दरख्तों ने फैसला किया कि हम पर कोई बादशाह होना चाहिए। वो उसे चुनने और मसा करने के लिए निकले। पहले उन्होंने जैतून के दरख्त से बात की, हमारे बादशाह बन जाए। लेकिन जैतून के दरख्त ने जवाब दिया, क्या मैं अपना तेल पैदा करने से बाज आऊं, जिसकी खुदा और इंसान इतनी कदर करते हैं, ताकि दरख्तों पर हुकूमत करूं? हरगिज नहीं। इसके बाद दरख्तों ने इंजीर के दरख्त से बात की, आइए हमारे बादशाह बन जाएं। लेकिन इंजीर के दरख्त ने जवाब दिया, क्या मैं अपना मीठा और अच्छा फल लाने से बाज आऊं, ताकि दरख्तों पर हुकूमत करूं? हरगिज नहीं। फिर दरख्तों ने अंगूर की बेल से बात की, आइए हमारे बादशाह बन जाएं। लेकिन अंगूर की बेल ने जवाब दिया, क्या मैं अपना रस पैदा करने से बाज आऊं, जिससे खुदा और इंसान खुश हो जाते हैं, ताकि दरख्तों पर हुकूमत करूं? हरगिज नहीं। आखिरकार दरख्त कांटेदार झाड़ी के पास आए और कहा, आइए और हमारे बादशाह बन जाए। कांटेदार झाड़ी ने जवाब दिया, अगर तुम वाकई मुझे मसा करके अपना बादशाह बनाना चाहते हो तो आओ और मेरे साये में पनाह लो। अगर तुम ऐसा नहीं करना चाहते तो झाड़ी से आग निकलकर लिबनान के देवदार के दरख्तों को भस्म कर दे। योताम ने बात जारी रखकर कहा, अब मुझे बताएं, क्या आपने वफादारी और सच्चाई का इजहार किया जब आपने अबी मलिक को अपना बादशाह बना लिया? क्या आपने जदऊन और उसके खानदान के साथ अच्छा सलूक किया? क्या आपने उस पर शुक्रगुजारी का वो इजहार किया जिसके वो लायक था? मेरे बाप ने आपकी खातिर जंग की। आपको मिडियानियों से बचाने के लिए उसने अपनी जान खतरे में डाल दी। लेकिन आज आप जदून के घराने के खिलाफ उठ खड़े हुए हैं। आपने उसके 70 बेटों को एक ही पत्थर पर जबा करके उसकी लोंडी के बेटे अबी मलिक को सिक्किम का बादशाह बना लिया है, और ये सिर्फ इसलिए कि वो आपका रिश्तेदार है। अब सुने, अगर आपने जदून और उसके खानदान के साथ वफादारी और सच्चाई का इजहार किया है तो फिर खुदा करे कि अबी मलिक आपके लिए खुशी का बायस हो और आप उसके लिए। लेकिन अगर ऐसा नहीं था तो खुदा करे कि अबी मलिक से आग निकलकर आप सबको भस्म कर दे जो सिक्किम और बैत मिलवा में रहते हैं, और आग आपसे निकलकर अबी मलिक को भी भस्म कर दे। ये कहकर योताम ने भागकर बीर में पनाह ली, क्योंकि वो अपने भाई अबी मलिक से डरता था। सिक्किम के बाशिंदे अबी मलिक के खिलाफ हो जाते हैं। अबी मलिक की इसराइल पर हुकूमत 3 साल तक रही, लेकिन फिर खुदा ने एक बुरी रूह भेज दी जिसने अबी मलिक और सिक्किम के बाशिंदों में नाइतफाकी पैदा कर दी। नतीजे में सिक्किम के लोगों ने बगावत की। यूं खुदा ने उसे इसकी सजा दी कि उसने अपने भाइयों यानी जदऊन के 70 बेटों को कत्ल किया था। सिक्किम के बाशिंदों को भी सजा मिली क्योंकि उन्होंने इसमें अबी मलिक की मदद की थी। उस वक्त सिक्किम के लोग इर्द गिर्द की चोटियों पर चढ़कर अबी मलिक की ताक में बैठ गए। जो भी वहां से गुजरा उसने उन्होंने लूट लिया। इस बात की खबर अबी मलिक तक पहुंच गई। उन दिनों में एक आदमी अपने भाइयों के साथ सिक्किम आया जिसका नाम जाल बिन अबद था। सिक्किम के लोगों से उसका अच्छा खासा ताल्लुक बन गया और वो उस पर एतबार करने लगे। अंगूर की फसल पक गई थी। लोग शहर से निकले और अपने बागों में अंगूर तोड़कर उनसे रस निकालने लगे। फिर उन्होंने अपने देवता के मंदिर में जश्न मनाया। जब वो खूब खा पी रहे थे तो अबी मलिक पर लानत करने लगे। जाल बिन अबद ने कहा, सिक्किम का अबी मलिक के साथ क्या वास्ता कि हम उसके ताबे रहें? वो तो सिर्फ युरबअल का बेटा है जिसका नुमाइंदा जबूल है। उसकी खिदमत मत करना, बल्कि सिक्किम के बानी हमूर के लोगों की।
ہم ابی ملک کی خدمت کیوں کریں؟ کاش شہر کا انتظام میرے ہاتھ میں ہوتا، پھر میں ابی ملک کو جلد ہی نکال دیتا۔ میں اسے چیلنج دیتا کہ آؤ اپنی فوجوں کو جمع کر کے ہم سے لڑو۔ ابی ملک سکم سے لڑتا ہے۔ جال بن عبد کی بات سن کر سکم کا سردار زبول بڑے غصے میں آیا۔ اپنے قاصدوں کی معرفت اس نے ابی ملک کو چپکے سے اطلاع دی۔ جال بن عبد اپنے بھائیوں کے ساتھ سکم آ گیا ہے، جہاں وہ پورے شہر کو آپ کے خلاف کھڑے ہو جانے کے لیے اکسا رہا ہے۔ اب ایسا کریں کہ رات کے وقت اپنی فوجوں سمیت ادھر آئے اور کھیتوں میں تاک میں رہے۔ صبح سویرے جب سورج طلوع ہوگا تو شہر پر حملہ کرے۔ جب جال اپنے آدمیوں کے ساتھ آپ کے خلاف لڑنے آئے گا تو اس کے ساتھ وہ کچھ کریں جو آپ مناسب سمجھتے ہیں۔ یہ سن کر ابی ملک رات کے وقت اپنے فوجوں سمیت روانہ ہوا۔ اس نے انہیں 4 گروہوں میں تقسیم کیا جو سکم کو گھیر کر تاک میں بیٹھ گئے۔ صبح کے وقت جب جال گھر سے نکل کر شہر کے دروازے میں کھڑا ہوا تو ابی ملک اور اس کے فوجی اپنی چھپنے کی جگہوں سے نکل آئے۔ انہیں دیکھ کر جال نے زبول سے کہا، دیکھو لوگ پہاڑوں کی چوٹی سے اتر رہے ہیں۔ زبول نے جواب دیا، نہیں نہیں، جو آپ کو آدمی لگ رہے ہیں وہ صرف پہاڑوں کے سائے ہیں۔ لیکن جال کو تسلی نہ ہوئی۔ وہ دوبارہ بول اٹھا، دیکھو لوگ دنیا کی ناف سے اتر رہے ہیں اور ایک اور گروہ رومالوں کے بلوط سے ہو کر آ رہا ہے۔ پھر زبول نے اس سے کہا، اب تیری بڑی بڑی باتیں کہاں رہیں؟ کیا تو نے نہیں کہا تھا ابی ملک کون ہے کہ ہم اس کے تابع رہیں؟ اب یہ لوگ آ گئے ہیں جن کا مذاق تو نے اڑایا، جا شہر سے نکل کر ان سے لڑ۔ تب جال سکم کے مردوں کے ساتھ شہر سے نکلا اور ابی ملک سے لڑنے لگا، لیکن وہ ہار گیا اور ابی ملک نے شہر کے دروازے تک اس کا تعاقب کیا۔ بھاگتے بھاگتے سکم کے بہت سے افراد راستے میں گر کر ہلاک ہو گئے۔ پھر ابی ملک اروما چلا گیا، جبکہ زبول نے پیچھے رکھ کر جال اور اس کے بھائیوں کو شہر سے نکال دیا۔ اگلے دن سکم کے لوگ شہر سے نکل کر میدان میں آنا چاہتے تھے۔ جب ابی ملک کو یہ خبر ملی تو اس نے اپنی فوج کو 3 گروہوں میں تقسیم کیا۔ یہ گروہ دوبارہ سکم کو گھیر کر گھات میں بیٹھ گئے۔ جب لوگ شہر سے نکلے تو ابی ملک اپنے گروہ کے ساتھ چھپنے کی جگہ سے نکل آیا اور شہر کے دروازے میں کھڑا ہو گیا۔ باقی 2 گروہ میدان میں موجود افراد پر ٹوٹ پڑے اور سب کو ہلاک کر دیا۔ پھر ابی ملک نے شہر پر حملہ کیا۔ لوگ پورا دن لڑتے رہے، لیکن آخرکار ابی ملک نے شہر پر قبضہ کر کے تمام باشندوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اس نے شہر کو تباہ کیا اور کھنڈرات پر نمک بکھیر کر اس کی حتمی تباہی ظاہر کر دی۔ جب سکم کے برج کے رہنے والوں کو یہ اطلاع ملی تو وہ ایل بریت دیوتا کے مندر کے تہ خانے میں چھپ گئے۔ جب ابی ملک کو پتہ چلا تو وہ اپنی فوجوں سمیت ظلمون پہاڑ پر چڑھ گیا۔ وہاں اس نے کلہاڑی سے شاخ کاٹ کر اپنے کندھوں پر رکھ لی اور اپنی فوجوں کو حکم دیا، جلدی کرو، سب ایسا ہی کرو۔ فوجوں نے بھی شاخیں کاٹی اور پھر ابی ملک کے پیچھے لگ کر مندر کے پاس واپس آئے۔ وہاں انہوں نے تمام لکڑی تہ خانے کی چھت پر جمع کر کے اسے جلا دیا۔ یوں سکم کے برج کے تقریباً 1000 مرد و خواتین سب بسم ہو گئے۔ ابی ملک کی موت۔ وہاں سے ابی ملک تیبز کے خلاف بڑھ گیا۔ اس نے شہر کا محاصرہ کر کے اس پر قبضہ کر لیا، لیکن شہر کے بیچ میں ایک مضبوط برج تھا۔ تمام مرد و خواتین اس میں فرار ہوئے اور برج کے دروازوں پر کنڈی لگا کر چھت پر چڑھ گئے۔ ابی ملک لڑتے لڑتے برج کے دروازے کے قریب پہنچ گیا۔ وہ اسے جلانے کی کوشش کرنے لگا تو ایک عورت نے چکی کا اوپر کا پارٹ اس کے سر پر پھینک دیا اور اس کی کھوپڑی پھٹ گئی۔ جلدی سے ابی ملک نے اپنے صلح بردار کو بلایا۔ اس نے کہا، اپنی تلوار کھینچ کر مجھے مار دو، ورنہ لوگ کہیں گے کہ ایک عورت نے مجھے مار ڈالا۔ چنانچہ نوجوان نے اپنی تلوار اس کے بدن میں سے گزار دی اور وہ مر گیا۔ جب فوجیوں نے دیکھا کہ ابی ملک مر گیا ہے تو وہ اپنے اپنے گھر چلے گئے۔ یوں خدا نے ابی ملک کو اس بدی کا بدلہ دیا جو اس نے اپنے 70 بھائیوں کو قتل کر کے اپنے باپ کے خلاف کی تھی، اور خدا نے سکم کے باشندوں کو بھی ان کی شریر حرکتوں کی مناسب سزا دی۔ یوتام بن یوربال کی لعنت پوری ہوئی۔